अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, जहांजेब अब्बासी एक नए प्रोग्राम के साथ हाजिर है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के 9 जजों ने 10 अदालती मुआवनीन मुकर्रर कर दिए हैं और ये 10 अदालती मुआवनीन मुकर्रर किए गए हैं जुल्फ़िकार अली भुट्टो सदारती रेफरेंस के केस में। चीफ जस्टिस काजी फायद ईसा की सरबराही में सुप्रीम कोर्ट के 9 रुकनी बेंच ने आज 12 साल के बाद एक साबिक वज़ीर आज़म जुल्फ़िकार अली भुट्टो को जिस अंदाज में फांसी दी गई, उनके फांसी देने का जो इक़दाम था उसमें जो अदालत की जानिब से जो रवैये इख्तियार किए जाते रहे और बिलखसूस कानूनी माहिरीन जजेस ये कह चुके हैं कि ये एक अदालती कत्ल था और इस मामले को जांचने के लिए ये रेफरेंस साबिक सदर आसिफ अली जरदारी ने सुप्रीम कोर्ट भिजवाया था आर्टिकल 186 के तहत। ये केस अब समाअत के लिए मुकर्रर हुआ है। चीफ जस्टिस काजी फायद ईसा की सरबराही में 9 रुकनी बेंच ने आज न सिर्फ इस केस पर समाअत की बल्कि इस अदालती कार्रवाई की जो प्रोसीडिंग है उसको भी सुप्रीम कोर्ट की वेबसाइट के ऊपर पब्लिक कर दिया गया है। कोई भी शहरी सुप्रीम कोर्ट की वेबसाइट के ऊपर जाकर ये देख सकता है कि आज की अदालती कार्रवाई में क्या कुछ हुआ। इस केस प्रोसीडिंग के दौरान जो मुद्दई मुकदमा हैं अहमद रज़ा कसूरी, उनकी जानिब से सुप्रीम कोर्ट में एक एतराज़ भी उठाया गया और वो एतराज़ जनाब ये था कि इस केस को आम इंतखाबात तक न सुना जाए, यानी 8 फरवरी तक इस केस को न सुना जाए, क्योंकि ये इम्प्रेशन बहरहाल उनके इस एतराज़ में ये नज़र आ रहा था कि कहीं ऐसा ना हो कि एक पॉलिटिकल पार्टी को इलेक्शन सर पे हैं, इससे उसको सियासी तौर के ऊपर कोई फ़ायदा हो। 8 फरवरी को मुल्क में आम इंतखाबात होने जा रहे हैं, लेकिन इस एतराज़ को चीफ जस्टिस काजी फायद ईसा ने रद्द कर दिया, मुस्तरद कर दिया और उसकी वजूहात चीफ जस्टिस काजी फायद ईसा ने ये बताई हैं कि हम इस केस को आम इंतखाबात के बाद समाअत के लिए इसलिए मुकर्रर नहीं कर सकते क्योंकि आम इंतखाबात के बाद हमारे पास इलेक्शंस मैटर्स दीगर केसेस आ जाने हैं, तो इसलिए हम इस केस को इस वक्त सुन रहे हैं। अब आते हैं इस कोर्ट प्रोसीडिंग के सबसे अहम हिस्से के ऊपर और वो है जस्टिस मंसूर अली शाह की ऑब्जर्वेशंस। जस्टिस मंसूर अली शाह ने इस रेफरेंस पर समाअत के दौरान ये सवाल उठाया है कि ये पूरा रेफरेंस जो साबिक सदर आसिफ अली जरदारी ने सुप्रीम कोर्ट में भेजा, ये महज इंटरव्यूज़ के गिर्द घूम रहा है। जी हाँ, जियो टीवी में इफ्तिखार अहमद नामी एक एंकर से उन्होंने साबिक चीफ जस्टिस जो उस बेंच का हिस्सा भी रहे जिसने जुल्फ़िकार अली भुट्टो रेफरेंस सुना, नसीम हसन शाह, जो साबिक चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल के साबिक चीफ जस्टिस आसिफ सईद खोसा के जो सुसर भी रहे हैं, वो नसीम हसन शाह उस टीवी इंटरव्यू में इस बात का इकरार कर रहे हैं कि जब ये केस चल रहा था तो उनके ऊपर दबाव था। तो जस्टिस मंसूर अली शाह ने एक तो ये सवाल उठाया कि इस रेफरेंस में कानूनी सवाल क्या है, और फिर जस्टिस मंसूर अली शाह ने ये सवाल भी उठाया कि हमें ये समझ नहीं आ रही कि क्या एक रेफरेंस के ज़रिए, एक सदारती रेफरेंस के ज़रिए किसी अदालती फ़ैसले को जांचा जा सकता है। जस्टिस मंसूर अली शाह ने यह भी कहा कि हम ये बात एक्सेप्ट कर लेते हैं कि अदालती नज़ीर ये बहुत बुरी अदालती नज़ीर है, बहुत बुरा फ़ैसला है, लेकिन सवाल ये उठता है कि क्या आर्टिकल 186 के तहत सदर की जानिब से भेजे गए किसी रेफरेंस की बुनियाद के ऊपर एक ऐसे फ़ैसले को जो फाइनलिटी इख्तियार कर चुका है, जो हतमी हो चुका है, रिव्यू भी खारिज हो चुका है, क्या हम उस केस को, उस केस के फ़ैसले को रेफरेंस में सुन सकते हैं? जस्टिस मंसूर अली शाह ने फिर ये भी कहा कि अगर हमने आज इस रेफरेंस को की बुनियाद के ऊपर एक अदालती फ़ैसले को जांचा, एक अदालती फ़ैसले का जायज़ा लिया, तो कल कहीं ऐसा ना हो कि कोई और सदर फिर ये रेफरेंस भेज दे कि अब तक के सुप्रीम कोर्ट की जानिब से दिए गए जितने भी फ़ैसले हैं उन सब फ़ैसलों को रीओपन किया जाए या उनका जायज़ा लिया जाए। जस्टिस मंसूर अली शाह ने कहा कि असल सवाल मेंटेनेबिलिटी का है, यानी क्या ये रेफरेंस काबिल समाअत है भी या नहीं। ये वो बुनियादी सवालात थे जिसकी बुनियाद के ऊपर चीफ जस्टिस काजी फायद ईसा ने ये फ़ैसला किया कि हमें माहिर कानूनदान चाहिए जो अदालत की मुआवनत करें। इसके लिए
جسٹس ریٹائرڈ منظور احمد ملک کا نام چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے خود تجویز کیا۔ انہوں نے اوپن کورٹ میں کہا کہ وہ کرمنل کیسز کے بہت ماہر ہیں۔ پھر اس کے بعد ایڈوکیٹ خواجہ حارث، بیرسٹر سلمان صفدر، بیرسٹر صلاح الدین، سابق اٹارنی جنرل خالد جاوید خان جو کہ کانسٹیٹیوشنل میٹرز کے ایکسپرٹ ہیں، علی احمد کرد، یاسر قریشی، یہ وہ نام ہیں۔ 10 مجموعی طور کے اوپر یہ عدالتی معاونین ہیں جس کو سپریم کورٹ نے یہ کہا ہے کہ یہ عدالت کی معاونت کریں گے۔ تمام اب تک کے اس کیس میں اس ریفرنس پر دیے گئے حکم ناموں کی نقول یہ ہدایت دی گئی ہے کہ وہ عدالتی معاونین کو فراہم کیے جائیں۔ کیس کی سماعت جنوری کے دوسرے ہفتے میں ہوگی، اور چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے یہ بھی کہا ہے کہ ہم جنوری کے دوسرے ہفتے میں جب اس کیس کو سماعت کے لیے مقرر کریں گے تو ڈے ٹو ڈے ہیئرنگ ہوگی، یعنی روزانہ کی بنیاد کے اوپر اس کیس کو سنا جائے گا اور اس پہ فیصلہ کیا جائے گا۔ اب ایک سوال یہ ضرور اٹھ رہا ہے کہ اس کیس کو سپریم کورٹ نے سماعت کے لیے مقرر کیا ہے، اس کے مقاصد کیا ہیں؟ کچھ لوگ یہ بیانیہ بیچ رہے ہیں کہ یہ کیس محض میڈیا پبلسٹی ہے، یا یہ کیس محض جو ہے وہ دکھاوے کے لیے ہے اور ایک مرے ہوئے شخص کو انصاف دینے کے لیے یہ کیس لگایا گیا ہے۔ حالانکہ حقیقت ایسی نہیں ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جب عدالتوں نے اس کیس پر فیصلہ سنایا اس وقت کوئی جمہوری حکومت نہیں تھی، اس وقت ضیاء الحق کی امریت تھی، اور اس سپریم کورٹ کے اس کیس کے فیصلے سے ایک اصول طے ہوگا کہ آنے والا کوئی بھی پرائم منسٹر ہو یا کوئی اور ہو، کم از کم اس کا عدالتی قتل نہ ہو سکے۔ یہ وہ مثال بننے جا رہی ہے۔ مستقبل کے لیے ہر سیاستدان کے لیے یہ کیس بہت اہم ہے، چاہے وہ عمران خان ہوں، چاہے وہ میاں محمد نواز شریف ہوں یا کوئی اور سیاستدان ہوں۔ یہ کیس بہت اہمیت کا حامل ہے تاکہ آئندہ کسی پرائم منسٹر کا عدالتی قتل نہ ہو سکے۔ سپریم کورٹ یہ اصول طے کرنے جا رہی ہے کہ آئندہ کوئی بھی ہائی کورٹ بطور ٹرائل کورٹ کسی کیس کو چلا کر ایک ٹرائل کورٹ کے اختیارات کو استعمال کر کے فیصلہ نہ دے سکے۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ سپریم کورٹ اب ان سوالات کا جائزہ تو لے رہی ہے، لیکن یہی وہ سپریم کورٹ ہے جس نے خود پاناما کیس میں بطور ٹرائل کورٹ آرٹیکل 184(3) کے تحت کیس سنا اور ایک الیکٹڈ پرائم منسٹر میاں محمد نواز شریف کو محض خیالی تنخواہ کی بنیاد کے اوپر ڈسکوالیفائی کر دیا۔ اور بعد میں یہ سوال اٹھا کہ آرٹیکل 62(1)(f) کے تحت نااہلی کی میعاد کیا ہوگی، تو پھر انہی ہم خیالوں نے کہا کہ نااہلی کی میعاد تا حیات ہوگی۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ ذوالفقار علی بھٹو کی حد تک تو تاریخ درست کی جا رہی ہے، کیا سپریم کورٹ نے جو پاناما میں کیا کیا اس حوالے سے بھی تاریخ درست کی جائے گی یا نہیں؟ تو یہ پاکستان کی جوڈیشل ہسٹری کا بہت اہم کیس ہے۔ اس کا فیصلہ آنے والے وقت کے لیے، آنے والے سیاستدانوں کے لیے بہت اہم ہوگا، اور ایک اصول طے ہوگا کہ آئندہ کسی پرائم منسٹر کا اس طرح سے عدالتی قتل نہ ہو سکے۔ اور جہاں تک بات ہے عامروں کی، تو وہ تو آپ نے دیکھا کہ یہاں پہ عامر اپنی طبعی موت مر جاتے ہیں، لیکن ان کے کیسز پھر بعد میں سماعت کے لیے مقرر ہوتے ہیں۔ تو یہ اب تک کی اپڈیٹ تھی جسے ہم نے آپ کو آگاہ کیا۔ بہت شکریہ۔